नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाज़रा का प्रोग्राम हकीकत ये है। प्रोग्राम की इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, मेहरबानी फरमाकर चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत का केस चालू है। सुओ मोटो इसका कागनिजेंस लिया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जब जनाब इमरान खान ने पिंडी में तकरीर करते हुए एडिशनल सेशन जज मोहतरमा ज़ेबा चौधरी को धमकियां दी थी, नाम लेकर, ऐसा कि जज साहिबा ज़ेबा चौधरी हम आपको छोड़ेंगे नहीं, ऐसा कहा था। और उसके साथ साथ उन्होंने पिंडी इस्लामाबाद का जो आईजी और डीआईजी था उसको भी धमकियां दी थी। आईजी, इस्लामाबाद आईजी, तुम्हें तो हमने नहीं छोड़ना, तुम्हारे ऊपर केस करना हमने। और मैजिस्ट्रेट साहिबा ज़ेबा, आप भी तैयार हो जाएं, आपके ऊपर भी हम एक्शन लेंगे। आप सबको शर्म आनी चाहिए कि एक आदमी को, जिसको उस चीज के ऊपर जो तशद्दुद किया, अगर क्या कमजोरी को एक कमजोर आदमी मिला उसी को आपने करना था, तो उसके खिलाफ फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुओ मोटो कागनिजेंस लेते हुए उसको नोटिस जारी किया था और 15 रोज़ के बिल उसकी हाज़िरी भी पेशी भी थी, लेकिन वो आया नहीं और दरख्वास्त दी एडजर्नमेंट की, तातुल की। अभी कल उसकी दूसरी पेशी थी, तो कल उसने अपने वकील के मार्फत अपना माफ़ीनामा, अभी वो कहेंगे कि ये माफ़ीनामा नहीं है, पीटीआई वाले ऐसा कहेंगे, लेकिन वो माफ़ीनामा है, क्योंकि जब उसमें इमरान खान ये कहता है आई रिग्रेट का मतलब ही यही है कि ये माफ़ीनामा है। वो तो कहेंगे कि नहीं, ये माफ़ीनामा नहीं है, हमने सिर्फ अपने अफसोस का इज़हार किया, लेकिन अफसोस का इज़हार करना भी अंग्रेज़ी में माफ़ी ही होता है। खैर, उन्होंने अभी वो, उनको जब भी लगा कि अगर क्योंकि क्या है, जो पिछली मर्तबा जब उनकी पेशी हुई थी तो उन्होंने जो बयान दिया था उसमें उन्होंने मतलब किसी किस्म का रिग्रेट नहीं दिखाया था। तो उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो चीफ़ जस्टिस है, जस्टिस अतर मिनल्ला, उसको अच्छा नहीं लगा था, लेकिन वो फिर भी इसको बचाना चाहता था। तो फिर उसने क्या कहा कि आपका जो जवाब है वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, हम आपको 1 हफ़्ता और देते हैं, आप जाइए और नया जवाब लिख कर आए। हकीकत में ये सीधी फेवर करना है किसी को, नहीं तो अक्यूज़्ड ने अपना जवाब दे दिया तो कोर्ट को उसको फेस वैल्यू पर ले लेना है। उसको ये नहीं कहना है कि ये जवाब दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये तो उसका हक है, वो जैसा जवाब देना चाहे। आप थोड़ी कौन होते हैं ये कहने वाले कि ये जवाब नहीं लिखो, ऐसा लिखो। लेकिन फिर भी उन्होंने उसको फेवर किया और अभी कल उसने जो जवाब दिया है, इससे तो हमें लगता है कि अभी उसको माफ़ी दे दी जाएगी, क्योंकि नहीं तो अगर कम से कम तो सज़ा, वो टिल राइजिंग ऑफ द कोर्ट होता है कि जब तक आज की कोर्ट चलेगी, यानी 3 बजे 4 बजे या 5 बजे तक, तब तक अगर वो मुलजिम जो है बैठा रहे कोर्ट में और जैसे ही जज साहब उठें तो उसकी जो सेंटेंस है, उसकी जो सज़ा है वो ख़त्म हो जाती है। लेकिन बावजूद इसके उसके रिकॉर्ड में चढ़ जाएगा कि यह सज़ा याफ्ता मुजरिम है। और किसी को भी, किसी पॉलिटिशियन को अगर एक मरतबा सज़ा लग जाए तो फिर वो लाइफ टाइम के लिए जो है ना अहल करार दे दिया जाता है, डिस्क्वालीफाई हो जाता है इलेक्टोरल पॉलिटिक्स से। इसीलिए मुझे लगता है कि वो जस्टिस अतर मिनल्ला ने उसको बचाने के लिए उसको ये एक किस्म का जो है ना सपोर्ट किया और उसको बोला कि जाओ 1 हफ्ते के बाद दूसरा जवाब लिख कर आओ। अभी उसका फैसला तो नहीं आया, लेकिन हमें लगता है कि इससे वो छूट जाएगा। नाजरीन, इमरान खान के ऊपर तो कई केसेस हैं। अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उसको नोटिस निकाला था तोशाखाना केस के लिए,
کہ کیوں نہ آپ کو ڈسکوالیفائی کر دیا جائے فار لائف ٹائم، کیونکہ آپ نے جو تحائف آپ کو ملے ہیں اپنے پرائم منسٹر کے دور میں، آپ نے وہ جو ہے اٹھائے توشاخانہ سے اور وہ جا کے بازار میں بیچ دیے. جبکہ اچھا پہلے تو ان کی ہٹ دھرمی یہ تھی جناب عمران خان کی کہ وہ اپنے پریس کانفرنس میں کہا کرتے تھے یا سمجھو جلد سے جلوس میں کہا کرتے تھے کہ میں نے کون سا گناہ کیا ہے، مجھے تحائف ملے، میری مرضی، میں کچھ بھی کروں، رکھوں، بیچوں. لیکن جب ان کو شاید ان کے وکلاء نے سمجھایا ہوگا کہ میاں آپ اس وقت وزیر اعظم تھے تو وہ تحائف آپ کو نہیں ملے تھے، وہ تحائف وزیر اعظم کو ملے تھے، اور اس حساب سے وہ تحائف جو ہے نا وہ توشاخانہ میں جمع کرانا ہوتے ہیں. اور ایک بار جمع ہو گئے تو اس کے بعد آپ چاہیں تو پرسنل یوز کے لیے، دھیان دیجئے، شخصی استعمال کے لیے وہ وزیر اعظم خرید سکتا ہے کچھ اس کی قیمت دے کر. لیکن یہاں پر ابھی انہوں نے جو جواب دیا ہے اسی پی میں، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی حاضر پیشی میں، کل جب انہوں نے جواب جمع کرایا ہے، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس نے کم سے کم 4 تحائف تو لیے ہی ہیں، اور ان کو بقول ان کے کہ وہ جو تحائف ہیں وہ میں نے 2 کروڑ 15 لاکھ میں خریدے اور بازار میں میں نے 5 کروڑ 80 لاکھ میں بیچ دیے. ابھی دیکھیں یہ تو سیدھا رشوت کا معاملہ ہو گیا. آپ خرید سکتے ہیں صرف اس لیے کہ اگر آپ کو اپنے استعمال میں کرنے ہوں تو آپ کو اسی لیے تھوڑی دیے گئے تھے وہ تحائف کے وہاں سے اٹھا کر آپ بازار میں جا کے بیچ دیجئے. اچھا یہ تحائف میں جو ہے نا وہ اس کی تفصیل میں آپ کو بتا رہا ہوں. وہ ایک گھڑی تھی جو محمد بن سلمان کراؤن پرنس ہے سعودی عربیہ کا، اس نے خاص طور پر اسپیسیفکلی میڈ ٹو آرڈر 2 گھڑیاں بنوائی تھیں. ایک گھڑی اس نے اپنے پاس رکھی تھی اور ایک گھڑی عمران خان کو دی تھی. اور جناب عمران خان نے کیا کیا کہ وہ گھڑی اٹھا کر بازار میں بیچ دی. اور جہاں تک ہمیں اس کا علم ہے، بھلے یہ تو کہتا ہے کہ میں نے 5 کروڑ 80 لاکھ میں بیچے ہیں یہ جو تحائف ہیں، ہمیں تو علم ہے کہ اس نے گھڑی کا ہی صرف 15 کروڑ اس کو ملا ہے. اور ایک ہار تھا جس کا 18 کروڑ ملا تھا، دبئی میں بیچے تھے اس نے، کیونکہ پاکستان میں تو اتنی مہنگی چیزیں کوئی خریدنے والا بھی نہیں ملے گا اس کو. تو خیر مطلب وہ ایک گھڑی وہ تھی، کچھ کف لنکس تھے، پین تھی، انگوٹھی اور 4 رولیکس گھڑیاں، یہ سبھی اس نے. اچھا بقول ان کے کیا ہے کہ بھئی 30,000 سے اگر کم کی کوئی چیز ہے تو ہم وہ فری میں اٹھا سکتے ہیں. اب ہمیں تو اس کا علم نہیں ہے، لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کیونکہ جب یہ سارے تحائف پرائم منسٹر کو ملتے ہیں. اچھا ایک عجیب بات ایسی ہوئی کہ جیسے ہی یہ اسکینڈل کھلا پاکستان میں تو ہندوستانی ٹی وی پر جناب نریندر مودی آ گئے جو ابھی ہندوستان میں وزیر اعظم ہیں. انہوں نے اپنے جب وہ چیف منسٹر تھے، وزیر اعلیٰ تھے گجرات کے، تو انہوں نے اس دور کا ذکر کیا اور بتایا کہ مجھے تحائف ملتے تھے اور وہ تحائف میں بالکل سیم ویسا ہی ادھر بھی توشاخانہ ہے، توشاخانہ میں جمع کرا دیتا تھا میں. اور پھر انہوں نے بتایا ہے کہ وہ چیزیں پھر توشاخانہ والے جو ہے نا بیچ کر اسکولوں کو یا ان کو مطلب جو گورنمنٹ کی جو بھی اسکیمز ہوتی ہیں اس میں لگا دے جاتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ جو بھی تحائف ہیں وہ سرکار کی ملکیت ہو جاتے ہیں، وہ اس چیف منسٹر یا وزیر اعلیٰ یا پرائم منسٹر یا منسٹر کی ملکیت نہیں رہتے. تو اس سے وہ ایک کنٹراسٹ نکل آیا کہ ہندوستان کا جو وزیر اعظم ہے اس کا جو برتاؤ ہے ٹورڈس گفٹس ہی ریسیوز فرام آؤٹ سائڈ، اور جو پاکستان کا وزیر اعظم ہے وہ کیسے چلتا ہے. یہ سیدھا جو ہے نا آپ کنٹراسٹ محسوس کر سکتے ہیں. ناظرین، وزیر دفاع خواجہ آصف، پاکستان کا جو وزیر دفاع ہے خواجہ آصف، اس نے ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ یہ جو کہتا ہے، اس نے ابھی پشاور میں ایسا کہا تھا کہ میں نے جو فیصل آباد میں کہا کہ پی ڈی ایم والے مطلب نون لیگ یا پی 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 والے جو اپنی مرضی سے چیف آف آرمی اسٹاف کو منتخب کرنا چاہتے ہیں، تو اس سے میری مراد یہ تھی کہ میں چاہتا تھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف جو ہے میرٹ پر جو ہے منتخب کیا جائے. ابھی یہ سیدھا اس کے کہنے سے کا مطلب یہ ہے کہ آج سے پہلے اب تک جو بھی اپوائنٹ ہوئے ہیں وہ میرٹ پر اپوائنٹ نہیں ہوئے.
ये सीधा सीधा इल्ज़ाम है मुल्क के आर्मी पे, मुल्क के जो उस पॉलिटिकल जो मास्टर्स रहे हैं आज से पहले। अच्छा, इसमें वो खुद भी आ जाता है। अभी 2019 में यही जो कमर जावेद बाजवा थे, इनका जब भी टेन्योर पूरा हो रहा था तो इसी इमरान खान ने उसको 3 साल की एक्सटेंशन दी थी। तो क्या इसका मतलब आपने भी बिना मेरिट को देखे हुए इसको एक्सटेंशन दी थी? भाई वैसे भी बकौल ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा के पाकिस्तान में जो भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट होते हैं वो मेरिट पर ही होते हैं। और आपका ये कहना जो है ना, ये सिर्फ अभी जान बचाने की बात है, बाकी नहीं तो आप जो है आप चाहते हैं कि आपकी मर्ज़ी का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आए, मेरिट पर ना आए। हकीकत में इमरान खान ये चाहता है कि मेरिट पर ना आए, उसकी मर्ज़ी का जो है वो अपॉइंट हो, ताकि वो उसके बाद जो इलेक्शन हो तो उसमें वो अपनी मर्ज़ी से जो है किसी भी तरह बाहो कारक्रुक एक मरतबा फिर से वो वज़ीर आज़म बन जाए। नाज़रीन, एक दुख की बात है, कोयटा में आपने सुना तो होगा, वैसे तो पूरे पाकिस्तान में होता रहता है, लेकिन कोयटा में कुछ ज़्यादा ही होता है। अक्सर करके हर महीने 2 महीने के बाद, अभी कुछ रोज़ पहले वो पेशावर में भी हुआ था, मतलब 2 महीना तकरीबन पहले। अभी कोयटा में भी ऐसा हुआ है कि इमाम बाड़ा है, मतलब वो जो शिया लोग हैं ना, उनकी जो मस्जिद होती है उसे इमाम बाड़ा कहते हैं। तो उसके बाहर चंद मोटरसाइकिल सवार कल आए और उन्होंने उस इमाम बाड़ा के ऊपर ग्रेनेड फेंके और उससे कुछ 7 लोग ज़ख्मी हुए, जिनमें 3 बहुत सख्त ज़ख्मी हैं और हो सकता है वो जान बहक हो जाएं, न बच सके। तो ये सुन्नी लोगों का शिया लोगों के ख़िलाफ़ ये पूरे पाकिस्तान में चलता ही रहता है। पेशावर में हुआ, दूसरे शहरों में होता रहता है, और ऐसा तो खैर उधर अफ़गानिस्तान में भी होता रहता है। और ये कोयटा तो ख़ास तौर पर ही है जो है उनके ख़िलाफ़ ये इनका जो कैंपेन चलता ही रहता है सुन्नी लोगों का। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले आपसे एक मरतबा फिर मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब ने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आज़राए करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।